अस्सलाम वालेकुम बेटा। हम अल्टर्ड स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस को पढ़ रहे थे बेटा। लास्ट वीडियो में हमने ये हेलुसिनोजन तक नारकोटिक्स पढ़ लिए थे, हेलुसिनोजन स्टार्ट किए थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली स्क्रीन रिकॉर्डिंग रुक गई, जिसकी वजह से ये टॉपिक कंप्लीट नहीं हो पाया बेटा। बहुत शॉर्ट सा इसका जो सेक्शन है वो रह गया, वो हम इंशाल्लाह आज की वीडियो में देख के इसे समराइज़ कर लेंगे, ठीक है। हेलुसिनोजेंस बेटा वो वाली ड्रग्स हैं जो बड़े डेंजरस तरीके से हमारी कॉन्शियसनेस की स्टेट को चेंज करती हैं। डेंजरस तरीके से बेटा कैसे कि ये आपकी परसेप्शन को डिस्टॉर्ट कर देती हैं। हेलुसिनेशंस आप लोगों को अगर आइडिया हो, उसमें क्या होता है, आपको ऐसी चीज़ें दिखाई दे रही होती हैं जो हकीकत में एग्जिस्ट नहीं करती, ऐसी चीज़ें सुनाई दे रही होती हैं जो कोई कह नहीं रहा, राइट। लेकिन जब आप सुनते हो तो आपके दिमाग को अगर ऑब्ज़र्व किया जाए उस टाइम पे, इलेक्ट्रोड्स वगैरह लगा के उसकी एक्टिविटी को चेक किया जाए, तो आपके वाकई दिमाग के वो वाले एरियाज़ बेटे एक्टिवेट होते हैं जो कि एक्चुअल उस टाइम पे जब आप सुन रहे हैं, जो एरियाज़ उस टाइम पे एक्टिवेट होते हैं, हेलुसिनेशन के दौरान भी सेम वही एरियाज़ एक्टिवेट हो रहे हैं, विच मीन्स कि आप वाकई ही ये समझ रहे हैं कि कोई बंदा बोल रहा है। लेकिन जो थर्ड पर्सन है, कोई शख्स जो कि सुनने वाला है, उसे समझ नहीं, उसे कोई सुनाई नहीं देगा। जो आपके आसपास लोग हैं उन्हें कुछ दिखाई नहीं देगा, सुनाई ऐसा नहीं देगा, पर आपको वो चीज़ें नज़र आ रही होंगी, ठीक है। ये इन अदर वर्ड्स आपके सेंसरी एक्सपीरियंसेस होते हैं, और आपकी परसेप्शन जो कि असल में एक्यूरेट होनी चाहिए वो डिस्टॉर्ट हो जाती है, ठीक है। इसमें कौन सी मेडिकेशंस होती हैं जो कि आपकी स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस को चेंज करती हैं बेटा? LSD, कैनबिस और PCP बेटा, ये 3 ड्रग्स हैं जो कि हेलुसिनोजेंस कहलाती हैं, जो कि और इनका काम क्या है, ये आपकी परसेप्शन को चेंज करती हैं, डिस्टॉर्ट करती हैं, ठीक है। अक्सर ड्रग्स बेटा यहाँ पे आपको ये याद रखना चाहिए कि वो इसलिए नहीं लोग यूज़ करते कि उनकी कोई ज़रूरत होती है उन्हें, बल्कि लोग इसलिए उन्हें इस्तेमाल कर रहे होते हैं क्योंकि उन्होंने दूसरों को इस्तेमाल करते हुए देखा होता है, राइट। लाइक उनकी ऑब्जर्वेशनल लर्निंग होती है। या फिर बेटा इंसान है ना, हम लोग तो इंसानों में ये नीड होती है कि वो ये चाहते हैं कि उनकी एक आइडेंटिटी हो, राइट। और अक्सर लोग बेटा अपनी आइडेंटिटी ऐसे डेवलप करते हैं कि वो एक पर्टिकुलर ग्रुप के साथ खुद को एसोसिएट कर लेते हैं, और जब वो एक पर्टिकुलर ग्रुप के साथ खुद को एसोसिएट करेंगे तो उसके नतीजे में बेटा उनकी जो ग्रुप जो काम कर रहा है वो उन्हें भी करना पड़ेगा। अगर ग्रुप कोई अच्छा काम कर रहा है तब भी आप खुद को कंपेल्ड फील करेंगे वो काम करने के लिए, और अगर ग्रुप कोई बुरा काम कर रहा है, मिसाल के तौर पर ड्रग्स ले रहा है, तो आप क्योंकि उस ग्रुप का पार्ट हो, आप प्रेशराइज्ड फील करोगे कि आप भी वो चीज़ काम करो ताकि उन्हें लगे दैट यू आर वन ऑफ देम, राइट। तो ये बेटा पीयर इन्फ्लुएंस होता है जो आपकी ये ड्रग एडिक्शन को स्टार्ट कर रहा होता है इन मोस्ट केसेस। इसके अलावा बेटा प्लेयर इफ़ेक्ट भी ऑब्वियसली होता है ड्रग्स का। लोग ड्रग लेते हैं तो वो टेंशन परेशानियाँ वो फॉर द टाइम बिंग उनकी ख़त्म हो जाती हैं, और जब सो के उठते हैं तो फिर वो स्टेट हो जाती है। फिर वो क्या करते हैं, फिर से दोबारा से वो टेंशन परेशानियों से दूर करने के लिए ख़ुद को फिर ड्रग ले लेंगे। फिर जब वो उस स्टेट से निकलेंगे, उनकी कॉन्शियसनेस की स्टेट दोबारा से वापस आएगी, तो फिर वही परेशानियाँ। तो अब वो क्योंकि बार बार अब उनका मैकेनिज़्म क्या है बेटा कि वो परेशानियाँ ख़त्म नहीं कर रहे हैं, वो उन पे काम नहीं कर रहे हैं, वो अपने स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस को चेंज कर रहे हैं। और वो तो ऑब्वियस सी बात है, जब जब उठेंगे फिर परेशान होंगे, टेंशन होगी, तो ये प्रोसेस फिर उनका साइकिल रिपीट होता रहता है, जिसकी वजह से वो ड्रग एडिक्ट बन जाते हैं। तो ये कुछ बेटा रीज़न्स हैं जो कि जिनकी वजह से लोग ड्रग्स करना इस्तेमाल करते हैं। इन अदर वर्ड्स ड्रग बिहेवियर दोनों बायोलॉजिकल और साइकोलॉजिकल दोनों लेवल पे एक्सप्लेन किया जा सकता है। सो नाउ जस्ट टू कंक्लूड बेटा, हमने अब तक जो कॉन्शियसनेस अल्टर स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस की बात की, उसमें हमने कहा कि वैसे तो नेचुरली भी स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस हमारा चेंज होता है, हम सोते हैं तब चेंज होता है। दिन में कोई भी काम हम कर रहे हैं, बड़ा इंगेज्ड हैं, होता है ना, फ्लो स्टेट में हम होते हैं, कोई काम कर रहे हैं, पता नहीं चलता टाइम का, सुबह से शाम हो जाती है। तो ये बेटा जो जब हम इंगेज्ड होते हैं उस टाइम पे भी हमारे स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस चेंज होती है। म्यूज़िक सुनते हुए मिसाल के तौर पे बड़ा आप
آپ انگیجڈ ہیں اس ٹائم پہ چینج ہو جائے گی. تو یہ لائک نیچرل ہوتے ہیں, ہمارے اسٹیٹ آف کانشیسنیس نیچرل طریقے سے چینج ہوتی ہے. لیکن بیٹا ہم خود بھی چینج کر سکتے ہیں, اور وہ خود ہم کتنے طریقوں سے کر سکتے ہیں. ہم نے بات کی ہپنوسس کی, ہم نے بات کی میڈیٹیشن کی, اور ہم نے کہا کہ ڈرگس کو استعمال کر کے بھی ہم اپنے اسٹیٹ آف کانشیسنیس کو چینج کر سکتے ہیں. اور ہپنوسس میں ہم نے بات کی کہ ہم سجیشنس کے تھرو اپنی ہپنوسس کو چینج کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ سجیشنس بیٹا کگنیٹیو چینج لیول پہ چینج آ رہا ہوتا ہے. میڈیٹیشن میں بیٹا ہم اپنی اٹینشن کنٹرول کرنے کی ٹریننگ کر رہے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے کانشیسنیس میں چینجز آتی ہیں. اور ڈرگ بیٹا یوز کر کے جو کانشیسنیس کے لیول میں چینجز آتی ہیں وہ کیسے آتی ہیں, میں نے آپ کو بتایا. نیورو ٹرانسمیٹرس کے لیول پہ چینجز آتی ہیں, نیورو کیمیکل چینجز ان ادر ورڈس آپ اسے کہہ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. سو اور یہ جو میکینزمز ہیں یہ سائیکالوجسٹ استعمال کرتے ہیں. یہ ہپنوسس, میڈیٹیشن, ایون ڈرگس کو بھی کچھ ڈرگس کو بھی سائیکالوجسٹ استعمال کرتے ہیں. کس ٹائم پہ جب چیزیں کنٹرول کرنا کلائنٹ کے لیے ادروائز فیزیبل نہ ہوں. جب بیٹا مثال کے طور پہ پین ایک لمٹ سے بہت زیادہ ہو گیا ہے, جب انزائٹی ڈس آرڈر کی اسٹیٹ ہے اور لوگ جو ہے وہ اپنے انزائٹی کو ادروائز کنٹرول نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں, تو انہیں یہ والی ٹیکنیکس ہم سکھاتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ چائلڈ برتھ کے دوران ایون یہ ہپنوسس کا پروسیس استعمال کیا جاتا ہے. میڈیٹیشن بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہے لوگوں کو اس ٹائم پہ پین مینیج کرنے میں. اس کے علاوہ بیٹا ویسے اگر کوئی تکلیف ہے, خدا نخواستہ کسی کو کوئی ایسی انکیوربل کوئی بیماری ہے, کینسر کی اگزامپل لے لیں, کوئی بھی اللہ نہ کرے کسی کو ایسا کوئی مرض ہے جو کہ بہت زیادہ تکلیف دہ ہے, تو ادھر بھی ہم ان لوگوں کو بھی ہپنوسس سکھاتے ہیں. بیٹا سیلف ہپنوسس بھی ہوتا ہے, اگر آپ لوگوں کو اندازہ ہو اس چیز کا, یوٹیوب پہ جائیں گے بیٹا تو وہاں پہ آپ کو ڈفرینٹ ویڈیوز وغیرہ مل جائیں گی. کسی بھی انزائٹی کو کم کرنے کے لیے, کانفیڈنس کو امپروو کرنے کے لیے, پبلک اسپیکنگ اسکلس کو امپروو کرنے کے لیے, اپنا لائک کوئی بھی کام جو بھی آپ اپنے اسٹڈی اسکلس کو آپ امپروو کرنا چاہتے ہو اس کے لیے بیٹا یہ وہاں پہ ڈفرینٹ آپ کو ہپنوسس کی ویڈیوز مل جائیں گی. موسٹلی ہوتی ہے انگلش میں ظاہر ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ کوئی اتنی مشکل انگلش نہیں ہوگی جو بچوں کو سمجھنے میں مسئلہ آئے. سمجھ رہے ہیں نا بیٹے؟ تو یہ لائک ایون فرسٹ سیمسٹر کے جو بچے ہیں وہ بھی آسانی سے سمجھ پائیں گے. ایڈکشن کے ٹریٹمنٹ کے لیے بھی بیٹا ہم استعمال کر رہے ہوتے ہیں, ابھی ہم نے اوپر ڈسکس کیا. اسٹریس ریگولیشن کے لیے بھی ہم انہیں ان میں سے یہ تینوں طریقوں کو ملا کے یا الگ الگ ہم انہیں استعمال کرتے ہیں. سو دیٹ واز اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا یہ لیکچر سمجھ آیا ہوگا بیٹے. اگر کوئی کویسچن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں مجھ سے کمنٹ سیکشن میں, اور اگر ویڈیو پسند آتی ہے بیٹا تو پلیز لائک کیجیے گا, کمنٹ کیجیے گا. اور وہ بچے جو میرے اسٹوڈنٹس نہیں ہیں لیکن یہ لیکچر سن رہے ہیں بیٹا, اگر یا کسی کمپیٹیٹیو ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں, وہ مارک سیکشن میرے جوائن کر سکتے ہیں. پیڈ کورسز ہوتے ہیں میرے, وہ جوائن کر سکتے ہیں. یا پھر ویسے اگر ہیلپ چاہیے ہو کسی طرح کی تو ہیلپ لے سکتے ہیں مجھ سے. تو اینی ویز دیٹس اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم نیکسٹ ٹاپک کو ڈسکس کریں گے. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.